बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज कोतल। मैंने आपको पिछली वीडियो में खबर एक दी थी कि खान साहब से रब्ता किया गया और मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था पेशकश की गई है और उनको कहा गया है कि इलेक्शंस के हवाले से बात वो भी मान लेते हैं, लेकिन आप फिलहाल इसको थोड़ा सा चीज़ों को होने दें। और मैंने आपको डेट दी थी, कहते हैं कि मई में आपकी बात मान लेते हैं। अब आज जो मुख्तलिफ हमारे दोस्त हैं जो तहरीक इंसाफ की बीट करते हैं, रिपोर्टर्स की बात कर रहा हूँ, इमरान खान की उनके साथ मुलाकात हुई है और इमरान खान ने इस बात की तस्दीक कर दी है जो खबर मैंने आपको दी थी। अब ये मजीद जो डिटेल्स आई हैं वो ये है कि इमरान खान तक जो पैगामात आए हैं वो पैगामात डॉक्टर आरिफ अलवी के जरिए आए हैं। अब क्या पैगाम आया वो बात में, और इमरान खान ने क्या जवाब दिया वो भी हम बाद में बात करते हैं। लेकिन मैं आपको यहां पे थोड़ी सी एक और जो बात बताना चाहता हूं वो ये है कि सदर आरिफ अलवी की हफ्ते के रोज लाहौर में जो मुलाकात हुई थी वो मुलाकात आर्मी चीफ जनरल बाजवा के साथ हुई थी और ये मुलाकात इमरान खान खुद तस्दीक कर चुके हैं कि मुलाकात हुई है। अगर ये हुआ और उसके बाद इमरान खान ये कह रहे हैं कि मुझे पैगामात आरिफ अलवी के जरिए आए हैं, तो अब आपको समझने में आसानी हो गई होगी कि अगर इमरान खान को पैगामात आए हैं तो ये पैगामात कहां से आए हैं, कौन ये पैगामात लेके आया। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर कि क्या पैगामात हैं। इमरान खान ने कहा है कि मुझे मुख्तलिफ पैगामात भिजवाए जा रहे हैं, लेकिन मैंने फिलहाल उनसे ये कहा है कि कोई इस किस्म की बात नहीं सुनूंगा जब तक आप इलेक्शन की तारीख नहीं देंगे। सिर्फ एक ही चीज है कि आप इलेक्शन डेट दें और उसके बाद बाकी बातें देखी जाएंगी, अदरवाइज फिलहाल कोई और चीज नहीं होगी। एक और बात, 26 नवंबर के ऊपर सबकी नजरें हैं कि आखिर 26 नवंबर को होने क्या जा रहा है और 26 नवंबर के हवाले से इमरान खान की जेब में कार्ड्स हैं क्या। गवर्नमेंट बहुत घबराई हुई है और सबको परेशानी है। लोग ये कह रहे हैं कि चारों जर्नैल जो जनरल आसिम मुनीर के बैचमेट थे वो अक्टूबर में रिटायर हो गए हैं, लेकिन आसिम मुनीर साहब ने बैच ही, क्योंकि जब आप लेफ्टिनेंट जनरल बनते हैं तो आपका टेन्योर 4 साल का होता है और जब आपको 4 स्टार जनरल के तौर पे तरक्की दी जाती है तो आपका टेन्योर 3 साल ऑटोमेटिकली होता है। अब उनके साथ जो बाकी 4 जर्नल लेफ्टिनेंट जनरल बने थे उनमें से 3 अक्टूबर में रिटायर हो चुके हैं। इन्होंने 2 महीने लेट बैच लगाए। तो जिस दिन आप बैच लगाते हैं, जिसको सादा लफ्जों में आप ये कह लीजिए जब अपने ओहदे का चार्ज संभालते हैं, उस दिन आपकी डेट वो 4 साल की शुरू होती है। अब यहां पे मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं वो ये है कि खान साहब ने भी बड़ी सोच समझ के ये सारा कुछ किया हुआ है और वो इनकी नफ्स के ऊपर हाथ रखे हुए हैं। तो 26 नवंबर को इमरान खान ये कह रहे हैं कि उस दिन बुनियादी तौर पे एक सरप्राइज आएगा जिसका इनको खुद भी अंदाजा नहीं है कि इनके साथ होने क्या वाला है या इनके साथ होगा क्या। जाहिर बात है उनको समझ आ भी नहीं सकती उनके साथ होगा क्या। और बुनियादी तौर पे ये जो सब कुछ हो रहा है ना इस मुल्क के साथ हो रहा है। ये बात दुरुस्त है कि आप ये कह लीजिए कि आखिर इस मुल्क के अंदर एक आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट, देखें ना, मुल्क का सबसे बड़ा जो पॉलिटिकल इवेंट है वो नवंबर में बन जाता है। ये बदकिस्मती है, मैं ही नहीं कह रहा। देखें असद उमर क्या कह रहे हैं। असद उमर ये कह रहे हैं कि आर्मी चीफ की तकर्रुरी के मामले से ऐसा लगता है कि एक सियासी हिजान बरपा है, हर किस्म की कयास आराई हो रही है, कारोबारी हुकूमत मुंजमिद हैं। क्या 22 करोड़ के एटमी ताकत वाले मुल्क के ये हालात होने चाहिए? वक्त आ गया है कि उस पूरे निजाम की इस्लाह की जाए। यहां तक बात नहीं है। उसके बाद सिराजुल हक जो अमीर जमात इस्लामी हैं वो ये कह रहे हैं कि दुनिया में कोई मिसाल नहीं है कि एक जनरल की तकर्रुरी के लिए सियासी जमातें एड़ी चोटी का जोर लगा रही हूं। सवाल यह है कि सियासी खींचतानी के बाद जो आर्मी चीफ आएगा वो इदारे को देखेगा या सियासी पार्टियों के मफाद को देखेगा। सवाल तो जायज है कि जब आप इस किस्म की आखिर उस ओहदे के अंदर है क्या, आखिर इतनी ये सारा टीवी के ऊपर कौन आर्मी चीफ बनेगा? भाई जनरल ही को बनेगा। ये लेफ्टिनेंट जनरल्स ही हैं जो इतने अरसे से सर्व कर रहे हैं, इनको लोग पर्सनली भी जानते हैं, इनकी प्रोफाइल भी जानते हैं, बाकी चीजें भी हैं। तो आखिर ये सारे मामले अब समझ हमें क्यों नहीं आते? उसकी मसला क्या है? उसका मसला यह है कि इख्तियार तो किसी के पास होता है, लेकिन इख्तियार जो है वो किसी के पास नहीं होता। अब इस मुल्क के अंदर क्या कुछ होता है कि आपको समझ इस हवाले से इस सारे सिनेरियो के दौरान कि किसके पास असल ताकत है, उसकी वजह क्या है। अब आप जानते हैं कि हुकूमत तब्दील हुई और हुकूमत तब्दील होने के बाद आज की खबर ले लीजिए
کہ پاکستان کے اندر جو ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس ہیں وہ 15.23% کم ہو گئی ہیں. صرف یہاں تک بات نہیں ہے بلکہ زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں جو عمران خان نے تقریباً ان کو 16 ارب ڈالر کے اوپر چھوڑے تھے وہ 7.9 ہے، جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 8 ارب جو ڈالر ہیں وہاں تک پہنچ گئے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں مسلسل جو کمی ہے وہ ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. اب یہ ساری باتیں آپ کے سامنے ہو گئیں. میں آپ کو مزید بتا دیتا ہوں. ابھی بھی آج تیمور جھگڑا یہ کہہ رہے تھے کہ حکومت پھنسی ہوئی ہے توشہ خانہ کے اوپر، عمران خان کے حوالے سے ساری باتیں کرنے کے اوپر، اور جہاں چیزیں ہونی چاہیے وہاں دھیان نہیں ہے. یعنی کہ یہ سارا معاملہ اب اندازہ کریں کہ عمران خان کی نااہلی کا کیس جو ہے وہ پھر سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا. کل اسلام آباد ہائی کورٹ سنے گی اور عمران خان کی نااہلی کی جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ بتایا گیا جی عمران خان کی جی بیٹی ہیں جی ان کو جی کاغذات نامزدگی میں ظاہر نہیں کیا. تو کیا عمران خان 62 اور 63 کے اوپر پورے اترتے ہیں کہ نہیں اترتے؟ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، معیشت آپ کی پیچھے رہ گئی ہے، دنیا کی 20 معیشتوں میں آپ کا شمار نہیں ہوتا، بنگلہ دیش آپ سے آگے چلا گیا ہے. اور آپ وہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ نجم سیٹھی جیسے لوگ جو کہنے کو ہمیں بتاتے تھے کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ نے نکالا اور عمران خان اگلے الیکشن میں نہیں ہوں گے. فل سٹاپ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ تو کہتی تھی ہمارا رول ہی نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ تو کہتی تھی ہم اے پولیٹیکل ہیں، تو پھر نجم سیٹھی کے خلاف کریں کارروائی آپ. اور پھر یہ ساری باتیں کرنے کے بعد اب سارا کچھ. اب خبر ایک اور سن لیجئے. فرح گوگی کو لے کے جی بہت ساری ہم نے باتیں سنی کہ جناب وہ فرح گوگی جو ہے اس کا عمران خان سے تعلق اور یہ اور وہ. اب حکومت کا باقی چیزوں پہ دھیان نہیں ہے. فرح گوگی کے تمام سہولت کاروں کے خلاف جی ہم نے کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے اور یو اے ای کی حکومت سے ریکارڈ حاصل کیا گیا ہے. 2018 سے 2022 کے اندر انہوں نے بتایا گیا ہے جو ٹریول کیا ہے. اور مزے کی بات کیا ہے، حکومت پاکستان یہ کہتی ہے کہ پاکستان میں امیگریشن کا ان کا ریکارڈ موجود نہیں ہے اور دبئی کے اندر بھی نہیں ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ عمران طاہر نے منصور کے شو میں بیٹھ کے بتایا کہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ ملک کے اندر انٹری اور ایگزٹ کریں اور بغیر سٹیمپ کے کریں. یہ ہوتا نہیں ہے. پاکستان جیسے ملکوں میں آپ شاید کر لیں لیکن باہر نہیں ہوتا. لیکن اس کا وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا تعلق وہ کہتے ہیں جی دبئی کے اندر جس نے اکاموڈیٹ کیا وہ سلمان اقبال نے اکاموڈیٹ کیا. اب سلمان اقبال کو آپ پھنسانا ویسے چاہتے ہیں، آپ نے ارشد شریف والے معاملے کے اوپر پوری اپنی جان مار دی ہے، وہ کر لیں لیکن ملک کی بھلائی نہیں ہے. آپ ریئل ایشوز کے اوپر نہیں جا رہے. اوپن مارکیٹ کے اندر ڈالر جا کے دیکھیں. میں نے آپ کو ٹیکسٹائل کا بتا دیا، میں نے آپ کو فارن ریزروز کا بتا دیا، آپ کے سامنے ہے. اور پھر نون لیگ خود سے میٹنگز کر رہی ہے. خبر گھومن صاحب نے آج خبر بریک کی. آپ جانتے ہیں کہ دو طرح کے بیانیے ہیں نون لیگ کے اندر. ایک کہتا ہے جی ووٹ کو عزت دو، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ذرا ٹاکی شاکی مارے اور کہیں کہ یہ جو عمران خان اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو لے کھڑے ہیں یہ نہیں ہم ہیں، یعنی ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے عمران خان کی حکومت بھی گرائیں اور جب حکومت ہم سے چلے نا تو ہم باہر آ کے کہیں ہم تو دیکھیں جی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. تو ان کے مطابق روزانہ زوم کے اوپر میٹنگز ہو رہی ہیں اور وہاں پہ مختلف لوگ جو ہیں وہ مختلف رائے دے رہے ہیں اور پارٹی مزید تقسیم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. مزاحمت کی طرف جائیں گے تو لوگ کہیں گے آپ نے حکومت کیوں گرائی ہے، آپ ان کے ساتھ گئے کیوں تھے، آپ کا تب اعتبار کیا تو آپ نے دھوکہ دیا، اب پھر آپ اقتدار لینے کے لیے ہمیں بیوقوف بنانا چاہتے ہیں. اگر آپ شہباز شریف والے بیانیے کی طرف جاتے ہیں تو پارٹی آپ سے چل نہیں رہی، بات بن نہیں رہی، تو کریں گے کیا؟ اب میں آپ کو جاتے جاتے کچھ ایسے، مجھے یہ کرنا نہیں چاہیے تھا، ایسی چیزیں میں ڈسکس نہیں کرتا، لیکن آپ کے سامنے رکھنا پڑے گا. آج ریحام خان کا ٹویٹ جو انہوں نے کیا، انہوں نے کہا جس بندے سے نہ گھڑی سنبھالی گئی نہ بیوی سنبھالی گئی وہ نیوکلیئر ہتھیار سنبھالنے کی خواہش رکھتا ہے. ایک تو پاکستان میں پتہ چلا کہ کچھ اس قسم کی خواتین بھی ہوتی ہیں، وہ ریحام خان کی صورت میں. اب مسئلہ وہ جس کو تانے دے رہی ہیں نہ بیوی سنبھالی گئی، اگر وہ نالائق تھا تو آپ کو پہلے والے سنبھال لیتا. تو اس قسم کے ڈسگریسفل لوگ جو ہیں وہ بھی ہماری سوسائٹی میں ہوتے ہیں، اس لیے بتانا مقصود تھا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.